हेलो फ्रेंड, आज का हमारा टॉपिक है टाइप ऑफ वेल्डिंग टूल एंड इक्विपमेंट। डेफिनेशन ऑफ वेल्डिंग टूल। वेल्डिंग के टूल में सबसे अहम वेल्डिंग मशीन है, जो एक बुनियादी डिवाइस है जो किसी भी मवाद को फ्यूज़ करने के लिए इस्तेमाल की जाती है। ये मशीन टेम्परेचर पैदा करके मवाद को पिघला देती है। वेल्डिंग फार्मिंग जिग का बुनियादी मकसद वेल्डर को डिज़ाइन की तैयारी में मूव करने के काबिल बनाता है। ये वर्क पीस के लिए एक महफूज मॉनिटरिंग फराहम करता है और इस निस्बत से हरकत करता है कि एक जगह साकन रहता है और वर्क पीस को हरकत देता रहता है। शीट मेटल गेज किसी भी मवाद की थिकनेस मालूम करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। जैसे जैसे गेज नंबर बढ़ता है, मवाद की थिकनेस कम होती जाती है। वेल्डिंग स्लीव वेल्डिंग के दौरान पेश आने वाली चिंगारियों और शोलों से बाजुओं को बचाने के लिए वेल्डिंग स्लीव का इस्तेमाल किया जाता है। ये चमड़े की होती है और ये वेल्डिंग के दस्ताने और दीगर हिफाजती लिबास के साथ पहनी जाती है। सिलेंडर की किसी भी सिलेंडर, ऑक्सीजन या एसिटिलीन सिलेंडर को खोलने के लिए सिलेंडर की का इस्तेमाल किया जाता है। इसके अंदर एक वी कट्स लगे होते हैं और एक साथ लंबा बेल्ट होता है। इसकी मदद से सिलेंडर को ओपन किया जाता है। स्पार्क लाइटर, इसको फिलेंट लाइटर भी कहते हैं। ये एक किस्म का लाइटर है। ये गैस ईंधन को महफूज तरीके से फ्लेम बनाने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। ये लाइटर आम तौर पर ऑक्स एसिटिलीन वेल्डिंग टार्च के लिए इस्तेमाल होता है। मिग प्लायर ये नोज़ल और टिप की तनासब, तार काटने और नोज़ल की सफाई और स्पैटर हटाने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। मिग प्लायर को एक हाथ से खोलने और बंद करने के लिए इसके ऊपर एक बुहार बनी होती है और मजबूत गिरफ्त के लिए इसके हैंडल पर विनाइल लपेटी होती है। वेल्डिंग ग्लव्स, ये वेल्डिंग ग्लव्स चमड़े का होता है और वेल्डिंग के दौरान इस ग्लव्स का इस्तेमाल किया जाता है। ये आला दर्जा का टेम्परेचर और वेल्डिंग के शोलों की मज़म्मत है। ये बहुत पायादार है और ये वेल्डिंग के दौरान पेश आने वाली चिंगारियों और शोलों की मज़म्मत करता है। एंगल ग्राइंडर, वेल्डिंग में एंगल ग्राइंडर का इस्तेमाल वेल्डिंग को हमवार करने, तेज़ करने वाले टूल, दहाती किनारों को ख़त्म करने और दहाती सतह की अमूमी तैयारी के लिए एंगल ग्राइंडर का इस्तेमाल किया जाता है। वेल्डिंग कार्ड्स एक ट्रांसपोर्ट कार्ट है जो मुख्तलिफ साइज़ और मुख्तलिफ खसूसियात के साथ आता है। ये वेल्डिंग के मुख्तलिफ टूल्स और मवाद को ज़ख़ीरा करने और मुंतकिल करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। मिग वेल्डिंग नोज़ल जेल ये नोज़ल जेल स्पाटर बिल्ड अप को रोकने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है और ये ज़्यादातर वेल्डिंग के आलात के साथ इस्तेमाल के लिए महफूज है। मेटल वायर बुरश ये तार बुरश बुनियादी तौर पर एक खरंचने वाला अमल है जो जंग को साफ़ करने और पेंट को हटाने के लिए इस्तेमाल होता है। इसका इस्तेमाल सतहों को साफ़ करने और बरकी राब्तों को जोड़ने के लिए किया जाता है। वेल्डिंग क्लम्प वर्क पीस से मुंसलिक होते हैं ताकि करंट को वेल्डिंग के लिए दरकार आर्क बनाने की इजाज़त दी जाती है और इसको अर्थ क्लम्प भी कहा जाता है और ये झटके के ख़तरे को भी कम करता है। ऑटो डार्किंग वेल्डिंग हेलमेट को वेल्डिंग के तहफ़्फ़ुज़ को आसान और महफूज बनाने के लिए डिज़ाइन किया गया है। इससे आप हमेशा वाज़िया तौर पर देख सकते हैं और आपके वेल्डिंग हेलमेट को मुसलसल उठाने की ज़रूरत कम हो जाती है। सेफ्टी गूगल ये एक सेफ्टी इक्विपमेंट है जो आँखों के गिर्द चेहरे के हिस्से को मुकम्मल तौर पर ढांपता है और ये सेफ्टी गूगल्स
تمام اثرات، دھول، دھند اور چھڑکاؤ سے تحفظ فراہم کرتا ہے۔ ویلڈنگ بوٹس، ویلڈنگ کے جوتے عام طور پر اس میں اسٹیل کی پتلی شیٹ ہوتی ہے جو آپ کے پاؤں کو محفوظ رکھتی ہے۔ اگر آپ کے پاؤں پر کوئی بھاری چیز گر جاتی ہے تو یہ شیٹ پاؤں کو چوٹ سے محفوظ رکھتی ہے۔ ویلڈنگ چپنگ ہیمر، ویلڈنگ چپنگ ہیمر ایک ایسا ٹول ہے جو ویلڈنگ سے سلیگ کو ہٹانے کے لیے اس کا استعمال کیا جاتا ہے اور اس کی مدد سے ویلڈر سے ویلڈنگ سپیٹر کو ہٹایا جاتا ہے۔ یہ چپنگ ہیمر مضبوط اور اچھی طرح سے متوازن ہے اور یہ اسٹیل کا ہوتا ہے۔ سی کلمپ، سی کلمپ ایک قسم کا کلمپ ڈیوائس ہے جو عام طور پر لکڑی یا دھاتی ورک پیس کو پکڑنے کے لیے اس کا استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ کلمپ عارضی طور پر کام کو محفوظ طریقے سے جگہ پر رکھنے کے لیے کام کرتے ہیں۔ سپیڈ سکیئر، سپیڈ سکیئر کا استعمال کسی بھی چیز یا دھات کی مارکنگ یا نشاندہی کرنے کے لیے اس کا استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کی مدد سے کسی بھی زاویے کا تعین کرنا، نشان لگانا اور مربع کٹ بنانا اور کسی بھی دھات پر لائنیں لگانے کے لیے اس کا استعمال کیا جاتا ہے۔ ویلڈنگ گوگلز، ویلڈنگ گوگلز یہ ایک حفاظتی اکوپمنٹ ہے جن میں سیاہ شیلڈ ہوتی ہے۔ اس کا مقصد آنکھوں کو ایندھن اور ویلڈنگ کے متعلق پیدا ہونے والی روشنی سے بچانا اور یہ ویلڈنگ گوگل چنگاریوں سے بھی بچاتا ہے۔ ویلڈ بیڈ، ویلڈ بیڈ وہ نام ہے جو ویلڈنگ ٹارچ یا الیکٹروڈ کے ذریعے جوائنٹ کے ساتھ بنائے جانے والے ایک پاس کو دیا جاتا ہے۔ یہ ویلڈنگ میٹل ڈپازٹ کو بھی بیان کر سکتی ہے جس کے نتیجے میں ورک پیس پر اوپری یا مینولی سطح ہوتی ہے۔ ویلڈنگ ایپرن، ویلڈنگ ایپرن یہ ایک حفاظتی اکوپمنٹ ہے۔ یہ خاص طور پر ویلڈر کے لیے بنائی گئی ہے۔ یہ ویلڈر کو دھاتی چھڑکنے، تیز گرمی اور تابکاری سے بچاتا ہے اور یہ اکوپمنٹ آگ سے بچانے والے اور تھرمل طور پر موصل مواد سے بنا ہے۔ ایئر پروٹیکشن، ایئر پروٹیکشن کا مقصد شور کی وجہ سے سماعت کے نقصان کو روکنے کے لیے کیا جاتا ہے۔ سماعت کے تحفظ کے آلات شور کی توانائی تک پہنچنے اور اندرونی کان تک پہنچنے والے پی پی والے نقصان کو کم کرتے ہیں۔ سوپ سٹون، یہ صابن کا ایک پتھر ہے۔ یہ اکثر دھاتوں کو ڈلانے کے لیے استعمال ہوتا ہے جیسے سیسہ اور چاندی۔ یہ روایتی طور پر برتن، آتشی جگہوں اور لکڑی کو جلانے والے چولہے اور یہاں تک کہ تمباکو کے پائپوں کے لیے بھی اس کا استعمال ہوتا رہتا ہے۔ ویلڈنگ مشین، ویلڈنگ مشین ایک ایسی مشین ہے جو دھات کے پرزوں کو تھرمل انرجی سے پگھلا کر جمع کرنے یا ہٹانے میں مدد کرتی ہے۔ ویلڈنگ کی صنعت میں لوگوں کے لیے ویلڈنگ مشین ایک مفید آلہ ہے۔ یہ حرارت پیدا کرتا ہے جو دھات کو تحلیل کرنے میں مدد کرتا ہے۔ الیکٹروڈ، الیکٹروڈ ایک ایسا کنڈکٹر ہے جو سرکٹ کے غیر دھاتی حصے سے رابطہ کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ الیکٹروڈ عام طور پر الیکٹروکیمیکل خلوں میں استعمال ہوتے ہیں۔ فیس شیلڈ، فیس شیلڈ یہ ایک حفاظتی اکوپمنٹ ہے۔ یہ آنکھیں، ناک، منہ اور چہرے میں آنے والی چیزیں اور مائعات سے بچانے کے لیے اس کا استعمال کیا جاتا ہے۔ کمبینیشن سکیئر، کمبینیشن سکیئر یہ ایک میشی ٹول ہے۔ اس میں ایک ایڈجسٹیبل پروٹیکٹر ہیڈ یا لیول یا سینٹر ہیڈ سے پھسلتا ہے اور یہ کسی بھی مقام پر لاک بولٹ کے ذریعے ٹھیک کیا جا سکتا ہے اور اسے اندر یا باہر ٹرائی سکوئر کے طور پر استعمال کیا جا سکتا ہے۔ میٹل فائل، میٹل فائل یہ ایک ہینڈ ٹول ہے۔ یہ ایک مفید ٹول ہے جو دھات، لکڑی اور بہت سی دوسری سطحوں کو شکل دینے اور فائل کرنے کے لیے اس کا مؤثر طریقے سے استعمال کیا جاتا ہے۔ کسی بھی دھات سے مواد کو مؤثر طریقے سے ہٹانے کے لیے میٹل فائل کا استعمال کیا جاتا ہے۔